अहम खबर से आपको आगाह करें, लीगी रहनुमा और साबिक वजीर दाखिला चौधरी निसार दोबारा सियासी मैदान में मुतहरिक। साबिक वजीर दाखिला चौधरी निसार और फंक्शनल लीग के रहनुमा मोहम्मद अली दुर्रानी की मुलाकात हुई है और ये मुलाकात हुई है दोनों रहनुमाओं के दरमियान। चौधरी निसार जो कि काफ़ी अरसे से सियासत के मैदान से दूर थे, एक बार फिर मुतहरिक नजर आ रहे हैं। लाला असद पठान हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। लाला असद पठान, बताइएगा इस मुलाकात का क्या अहवाल है? देखिए जी, फंक्शन लीग के सेक्रेटरी जनरल हैं मोहम्मद अली दुरानी। उनकी आज रावलपिंडी में एक अहम सियासी और मुस्लिम लीग नून के सरकर्दा रहनुमा और वजीर दाखिला रहे हैं, और मुस्लिम लीग नून के हवाले से उनकी बहुत बड़ी जो है वो कुर्बानियाँ रही हैं। चौधरी निसार अहमद, उनसे आज उनकी तफसीली मुलाकात हुई है और मुल्क में जो इस वक्त सूरत हाल है उस सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ है। ग्रैंड नेशनल डायलॉग की तरफ जाने की बात की है, और ये भी मुख्तलिफ हलकों में तस्वर किया जाता है कि चौधरी निसार के चौधरी शहबाज शरीफ के साथ बहुत करीबी ताल्लुकात हैं, दोस्ती वाला ताल्लुक है। वो उस चैनल को भी इस्तेमाल करेंगे। और इससे पहले मोहम्मद अली दुरानी ने शहबाज शरीफ से भी मुलाकात की थी इसी हवाले से। और अब कुछ देर पहले मेरी फंक्शन लीग सिंध के सदर सदरुद्दीन शाह से जब रब्ता हुआ और मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कन्फर्म किया। उन्होंने कहा कि फंक्शन लीग की कोशिश है कि मुल्क के जो इस वक्त अंदरूनी और बैरूनी हालात हैं और ये वक्त रास्तों पे निकलने का नहीं है, और जो लोग रास्तों पे निकले हुए हैं वो 10 साल के लिए नाअहल हैं, तो उनको रास्तों पे निकलने से भी क्या हासिल होना है। इसलिए जो भी कानून साजी करनी है एनआरओ के अलावा वो सारी की सारी पार्लियामेंट में आनी चाहिए। पार्लियामेंट सुप्रीम है और तमाम सियासी जमातों को, सियासी कुव्वतों को पार्लियामेंट में जमा होकर इस मुल्क के मुस्तकबिल के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए और इस मुल्क में आगे किस तरह के तरीके से हक हुक्मरानी करनी है, वो तमाम मामला जो है वो पार्लियामेंट के जरिए तय करने चाहिए। इसीलिए फंक्शन लीग के सेक्रेटरी जनरल को ये टास्क दिया गया है कि वो तमाम मुताल्लिका जो सियासी कुव्वतें हैं उनसे रब्ता करें और मुल्क को इस सियासी बहरान से बचाने की कोशिश करें। और ये वक्त सड़कों पे आने का नहीं है। सड़कों पे आने वाले इस मुल्क को कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं और ये बैरूनी कुव्वतों के हाथों में खेल रहे हैं। जी, लाला असद पठान अहम खबर से हमें आगाह कर रहे हैं। अहम मुलाकात हुई है साबिक वज़ीर दाखिला चौधरी निसार से मोहम्मद अली दुरानी के। मोहम्मद अली दुरानी इससे पहले शहबाज शरीफ से जेल में मुलाकात कर चुके हैं और सरबरा पीटीएम मौलाना फजल रहमान से भी उनकी मुलाकात हो चुकी है। इसी सूरत हाल पर बात करेंगे। इस्लामाबाद ब्यूरो चीफ साबिर शाकिर हमारे साथ है। साबिर, इतनी अहम मुलाकात है, ये कैसे देखते हैं? क्योंकि चौधरी निसार तो सियासत से काफ़ी अरसा हो गया मुतहरिक नज़र नहीं आ रहा है। क्या रोल प्ले कर सकते हैं चौधरी निसार? और इस मुलाकात का जो मकसद है वो ग्रैंड डायलॉग बताया जा रहा है, आप क्या कहिएगा? ये बिल्कुल जी इम्पोर्टेंट मुलाकात है, इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है, और चारों मुलाकातें जो हैं वो आपस में इंटर लिंक हैं। शहबाज शरीफ साहब, मौलाना फजल रहमान और चौधरी निसार अली ख़ान। और चौधरी निसार अली ख़ान मुस्लिम लीग नवाज़ के बानी अरकान में शामिल हैं और मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर भी उनका अच्छा असर रसूख है। और उन्होंने शहबाज शरीफ साहब से उस वक्त मुलाकात की थी जब मरियम बीबी जो हैं वो वहाँ पे मौजूद नहीं थी और वो कराची जा चुकी थी। उनकी अदम मौजूदगी में शहबाज शरीफ साहब के उनकी वालदा की ताज़ियत के लिए चौधरी निसार गए थे और उस पर काफ़ी मरियम सफदर साहबा ने बड़ा बुरा बनाया था। नवाज शरीफ साहब से भी इसका शिकवा किया था। और फिर एक और बात भी है कि चौधरी निसार अली ख़ान इस वक्त सूबाई असम्बली पंजाब के मेंबर हैं और उन्होंने अभी तक हल्फ नहीं उठाया और वहाँ पे भी वो आज़ाद टिकट पे वो कामयाब हुए थे एमपीए की सीट पे। तो मोहम्मद अली दुरानी और चौधरी निसार अली ख़ान की मुलाकात काफ़ी, क्या कहना चाहिए, एक तहर्रुक पैदा करेगी पाकिस्तान की सियासत में। और अब ये मुलाकात किसके जोड़ों में बैठती है, किसी हुक्मरान शख्सियत के जोड़ों में बैठेगी या फिर शरीफ ख़ानदान के जोड़ों में बैठेगी, इसका अभी अंदाज़ा करना थोड़ा सा मुख्तलिफ है। काफ़ी गूगली किस्म की मुलाकात है ये और इसमें हर तरह का मैसेज मौजूद है। ठीक है, अरशद शरीफ साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। अरशद साहब, मोहम्मद अली दुरानी साहब ने तीसरी अहम मुलाकात की है और वो मुलाकात की है साबिक वज़ीर दाखिला चौधरी निसार से। इस मुलाकात को आप कैसे देख रहे हैं? लेकिन जो साबिर शाकिर साहब बात बताए थे कि इसमें इशारे हैं बहुत सारे। अब ये अपोजिशन के लिए हैं, शरीफ खानदान के लिए हैं या हुक्मरान जमात और वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए, ये तो अब वक्त ही बताएगा। लेकिन जो बताया जा रहा है कि ये ग्रैंड नेशनल डायलॉग की वो कोशिश कर रहे हैं
اور مسلم لیگ کے جو مختلف دھڑے ہیں اس کو بھی ملانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو اگر مسلم لیگ کے دھڑے مختلف ملانے ہیں تو اس میں کون لوگ ہوں گے, ناراض اراکین ہوں گے, یا ایک فارورڈ بلاک بھی نون لیگ میں کریٹ کرنے کی حکومتی کوشش ہے, درانی صاحب اس کا حصہ ہیں, یا کہ کوئی اور معاملات یہاں پہ اس حوالے سے چل رہے ہیں, اس پہ بھی اس حساب سے کلیئرٹی نہیں ہے. لیکن یہ بات بڑی واضح ہے کہ محمد علی درانی صاحب کے حوالے سے جو مختلف سیاسی قائدین کہتے ہیں کہ ان کے سرٹنلی اس طرح ملاقاتیں کرنے کے پیچھے کوئی نہ کوئی ضرور اور قوتیں ہیں جو کہ گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کا چورن ایک دفعہ پھر بیچنے کی کوشش کر رہی ہیں. اور محمد علی درانی صاحب انہی بیوپاریوں میں سے تھے جو کہ اس وقت وزیر اطلاعات تھے جنرل مشرف کے, جب نواز شریف اور بے نظیر صاحبہ کے ساتھ NRO ہوا, اور اس کی قیمت ابھی ہم نے دیکھا, اس NRO کی قیمت بلینز آف روپیز میں ہم نے براڈ شیٹ کو برطانیہ میں ادا بھی کی ہے. اور یہ NRO کی قیمت تھی, اور یہ وہی صاحب تھے جو اس وقت کی ریکانسیلیشن کے مطلب اور منجن اور چورن پوری قوم کو بیچتے رہے تھے, جس کے بعد جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اس وقت جنرل مشرف کی سب سے بڑی غلطی تھی. تو اب جب یہ چورن بیچا جا رہا ہے ایک قومی مفاہمت کا, گرینڈ قومی مفاہمت کا, تو اس کا اگلا سٹیپ کیا ہے, یہ یقیناً ایک بڑا سوال ہے. اور کیا حکومت پاکستان, وزیر اعظم عمران خان صاحب خود اس پہ آن بورڈ ہیں؟ کیا وزیر اعظم عمران خان صاحب بالکل یہ اہم سوال ہے ارشد شریف صاحب. لیکن یہ بھی بتائیے گا, چودھری نثار کہا, یہ سب کو پتا ہے کہ وہ بڑے کھلے عام اظہار کر چکے ہیں, جو نون لیگ کی محاذ آرائی کی سیاست ہے وہ اس پہ بلیو نہیں کرتے تھے, اور یہی وجہ تھی ان کے اختلافات ہوئے تھے. آپ کے خیال میں اب اس ملاقات کے بعد چودھری نثار کیا رول پلے کر سکتے ہیں گرینڈ ڈائلاگ میں؟ لیکن چودھری نثار علی خان صاحب نے بالکل یہ بات تو تھی, اور نواز شریف صاحب کو وہی مشورے دیے تھے انہوں نے کہ جناب یہ جو آپ سوشل میڈیا کے اوپر بیٹھ کے ایک سیل چلا رہے ہیں وزیر اعظم ہاؤس سے, اس سے حکومتیں چلتی نہیں ہیں. وہی کام میرے خیال پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بھی کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ سوشل میڈیا پہ حکومت کرنے کی. نون لیگ کا یہ تجربہ ناکام رہا تھا, تو PTI کا کامیاب کیسے ہو سکتا ہے, یہ ایک الگ سوال ہے. لیکن چودھری نثار کی ایک اور بڑی وجہ تھی اختلاف کی. انہوں نے کہا تھا کہ میرے اوپر ابھی اتنا برا وقت نہیں آیا کہ جب بچے آ کے حکمرانی کرنا شروع ہو جائیں تو میں ان کی ہاں میں بھی ہاں ملاؤں, تو میں سائڈ پہ ہو جاؤں گا. اور انہوں نے اپنے جو الفاظ کہے تھے پبلکلی اس کا پاس بھی رکھا. لیکن چودھری نثار میں یقیناً یہ کیپیبلٹی ہے, اور جیسے صابر نے بھی بتایا کہ پنجاب اسمبلی کا بھی ممبر ہے, اور اگر کوئی پہلا وار ہونا ہے اس حکومت پہ تو وہ پنجاب اسمبلی سے ہوگا. اور پنجاب اسمبلی سے جو پھر ویو چلے گی, یا اگر وہاں پہ کچھ کارروائی ڈلتی ہے تو اس کے اثرات پھر یقیناً وفاق پہ بھی محسوس کیے جائیں گے, اس کے جھٹکے جو بھی زلزلہ پنجاب میں آتا ہے. اور اگر چودھری نثار متحرک ہوتے ہیں اس حوالے سے نون لیگ کے مختلف فیکشنز, اور خاص طور پہ نون لیگ کے اور دیگر لیگ مسلم لیگ کے فیکشنز کے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں, تو وہ تبدیلی پنجاب سے پھر اس کا آغاز ہو سکتا ہے. جی تو صابر, آپ کو کیا لگتا ہے گرینڈ نیشنل ڈائلاگ میں چودھری نثار کیا رول پلے کر سکتے ہیں؟ نیشنل ڈائلاگ میں جی ایک میسج جو ایک شکل بنتی جا رہی ہے وہ یہی ہے کہ جو گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کا حصہ بنے گا وہ مستقبل کا جو بھی سیاسی کے اختیار ہو رہا ہے اس کا وہ حصے دار ہوگا, اور جو اس نیشنل ڈائلاگ کا حصہ نہیں بنے گا وہ آؤٹ ہو جائے گا اور اس کو کچھ نہیں ملے گا. لیکن اس نیشنل ڈائلاگ میں ایک بات طے ہے کہ وہ لیڈر جو کہ دھمکیاں دے رہے ہیں اداروں کو اور چیلنج کر رہے ہیں سول ملٹری لیڈرشپ کو, اور جو آئین اور آئین کے تحت کام کرنے کے لیے تیار نہیں, ان کو اس کا حصہ نہیں بنایا جائے گا. اور اب تک جتنی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں اس میں وہ لوگ شامل نہیں, بلکہ یہ وہ لوگ ہیں, کچھ کو تو کہا گیا ہے کہ آپ اس قومی ڈائلاگ کا حصہ بنیں, اور کچھ کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنی حدود سے تجاوز مت کریں, اور اگر آپ نے بھی حدود سے تجاوز کیا تو پھر آپ بھی اس نیشنل ڈائلاگ سے باہر ہو جائیں گے. یعنی کہ جو نون لیگ کا جو ہم بیانیہ دیکھتے ہیں, اور خاص طور پہ جو شہباز شریف کی سیاست ہے, اب ہم وہاں پہ پلڑا بھاری ہوتا ہوا دیکھتے ہیں اگر تو چودھری نثار کی اس ملاقات کے بعد اہم ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہیں. بہت شکریہ ارشد شریف صاحب, ہم سے گفتگو کر رہے تھے. صابر شاکر اور لالا اسد پٹھان نے ہمیں اس خبر سے آگاہ کیا. Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.